बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारक चौधरी। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजों ने एक बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया है। उन्होंने ऐसे वक्त में ये हुक्मनामा जारी कर दिया है जहां पर एक जानब तो गवर्नमेंट 26वीं आइनी तरमीम पास कराने जा रही थी और दूसरी जानब गवर्नमेंट को अगर कोई मज़ीद मेंबरान चाहिए था तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अजलास जारी था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये ख़बरें आ रही थी कि गवर्नमेंट को वो माल गनीमत जो पीटीआई की रिजर्व सीट हैं शायद उनको दे दे। इस मौके पर एक ज़बरदस्त टाइमिंग के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजों ने अपना ऑर्डर जारी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने यह दूसरी वजाहत जारी की है और उन्होंने सख्ती से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इसमें तंबीह भी कर दी है। नाज़रीन, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे। नाज़रीन, जैसा आपके साथ बात कर रहे थे कि एक जानब तो गवर्नमेंट आज 18 अक्टूबर को जैसे कि अपनी 26वीं आइनी तरमीम पास कराने की कोशिश कर रही है, मौलाना फजल रहमान के साथ राब्ते में है, मेंबरान को तोड़ा जा रहा है, प्रेशराइज़ किया जा रहा है, मुख्तलिफ जो ख़बरें हैं वो आ रही हैं, गवर्नमेंट के अपने जो लोग हैं इसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। और दूसरी जानब आपको जैसे कि इल्म था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशस्तों में अपना हुक्म जारी किया था, इस पर आज तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अमल दरामद नहीं किया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के शॉर्ट ऑर्डर पर पहले वजाहत मांगी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वजाहत जारी की। उन्होंने उस वजाहत को अपने फैसले का हिस्सा बनाया, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दोबारा वजाहत जारी की। नाज़रीन, आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 18 अक्टूबर को अपनी वजाहत जारी की है, एक बड़ी ज़बरदस्त टाइमिंग के साथ वजाहत जारी की है। इससे पहले कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गवर्नमेंट को रिजर्व सीट्स देता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में ये क्लियर कर दिया है। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ने जो नई कानून साजी की है, इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की है, उसका सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर कोई असर नहीं है, उससे सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुतासर नहीं होता। और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वार्न कर दिया है कि हमसे वजाहतें मांगना बंद करें, आप मज़ीद कोई वजाहत मत मांगे, बल्कि जो हमारा ऑर्डर है इसको इम्प्लीमेंट करके लाएँ। नाज़रीन, अगर देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब बाउंड हो गया है। अब जो स्पीकर कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के स्पीकर की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ख़त भिजवाए गए थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जो रिज़र्व सीट्स हैं, चूँकि अब कानून चेंज हो चुका है तो ये अब हमें दे दें, पीटीआई को ये रिज़र्व सीट्स ना दे। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा जो है वो फौरी तौर पर रिसीव करवाया गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसमें ऑर्डर दिया गया है कि आपने 2 वजाहतें पहले मांग ली हैं, अब आप कोई वजाहत नहीं मांगेंगे, हम आपको ऑर्डर दे रहे हैं, इसको इम्प्लीमेंट करके लाए और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को आइन के मुताबिक हमारा जो हुक्मनामा है उस पर अमल दरामद करना है। नाज़रीन, इस हवाले से अगर आपको बताते चले कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दूसरी वजाहत के लिए एप्लीकेशन डाली थी। बेसिकली तो ये सारा प्रोसेस जो था उसको डिले करने की कोशिश की गई थी ताकि वो जो रिजर्व सीट्स हैं पीटीआई को ना देनी पड़े, शायद वो रिजर्व सीट गवर्नमेंट के पलड़े में डाल दी जाती और वो आइनी तरमीम पास कराने में कामयाब हो जाती। अब नाज़रीन, चूँकि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को लिखा था, उन्होंने कहा था जी कि इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 66 और 104 में तरमीम आ चुकी है और ये तरमीम के ज़रिए सेक्शन 104 इसमें दाखिल कर दिया गया है। उन्होंने कहा जी आप बताएं कि जो आपका शॉर्ट ऑर्डर है क्या इस पर इम्प्लीमेंट होता है कि नहीं, क्योंकि जो तरमीम है ये मौसर बा माजी होगी। अच्छा नाज़रीन, इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपना जो बड़ा वाज़ेह हुक्मनामा जारी किया है, उन्होंने कहा जी कि हम आपको पहली बात तो ये करते हैं कि जो हमने हुक्म था वो शॉर्ट ऑर्डर में भी दे दिया, आपने वजाहत मांगी, उसके बाद हमने वजाहत का जवाब भी दिया और उसको हमने अपने तफसीली हुक्म का हिस्सा भी बनाया। जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, उन्होंने कहा जी कि हमने जो आपको हुक्म दिया है, ये जो फ्री कैन है, इन्होंने हमारे सामने एप्लीकेशंस दायर की, हमने उनको देखा, उनको पढ़ा और पढ़कर उसका आपको जवाब दे दिया। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई भी एक फरीक के तौर पर ये गई थी जब इलेक्शन कमीशन ने ये एप्लीकेशन डाली थी जिसमें वजाहत मांगी थी, तो पीटीआई ने कहा था जी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चूँकि जो आइनी शिक्के हैं उनकी तशरीह की है और रिजर्व सीट्स में उनको हक दिया है, इसलिए उनका फैसला दुरुस्त है और जो नया
الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہے، یہ ماضی سے اس کا اطلاق نہیں ہوتا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اگر دیکھے تو جو پی ٹی آئی کا موقف تھا اس کو انہوں نے درست کہا۔ اس میں انہوں نے سپریم کورٹ نے یہ جواب دیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ آئین کا آرٹیکل 189، انہوں نے کہا جی اس آرٹیکل کے تحت تمام ریاستی ادارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے پابند ہیں، وہ ہمارے آرڈر پر امپلیمنٹ کرنے کے پابند ہیں، آپ ہماری آرڈر پر امپلیمنٹ کرنے کے پابند ہیں، آپ کو ہمارا حکم نامہ جو ہے اس پر عمل درآمد کرنا ہے، اس لیے آپ جائیں اور جا کر اپنا ہمارا جو حکم ہے جو ہم نے شارٹ آرڈر میں دیا، تفصیلی آرڈر میں بھی ہم نے اس کو سارا کچھ لکھ دیا، آپ کی وضاحت جو تھی پہلی اس کو بھی تفصیلی آرڈر میں ہم نے بیان کر دیا، تو ہمارا حکم نامہ جو ہے ہمارا فیصلہ ہے اس پر امپلیمنٹ کریں۔ اچھا ناظرین، ایک تو انہوں نے سپریم کورٹ نے بہت کلیئر کٹ ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ بات بتا دی ہے، یہ سمجھ لیں ایک وارن کیا گیا ہے ایک آئینی ادارہ جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اور اب اگر آپ سمجھے کہ جہاں پر سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو روکا ہے کہ مزید وضاحت مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان کوئی اپلیکیشن بھی ڈالتی ہے تو یہ توہین عدالت ہوگی، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان اگر اس پر امپلیمنٹ نہیں کرتی تو توہین عدالت کا وہ جو دائرہ کار ہے اس میں وہ داخل ہو جائے گی۔ یہ لگتا ہے ایسے ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو آرڈر ہے، کیونکہ اب انہوں نے اس کو مزید وضاحت مانگنے سے بھی روک دیا ہے۔ اب آپ کو اس پہ بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان انہوں نے جو الیکشن کمیشن کی دوسری وضاحت تھی، جو اس کی اپلیکیشن تھی، اس پہ انہوں نے مزید کہا جی انہوں نے کہ الیکشن ایکٹ جو ہے اس میں جو ترمیم ہوئی ہے، یہ ہمارا جو حکم ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم، اس کو مؤثر با ماضی وہاں سے اس کو ختم نہیں کر سکتی۔ انہوں نے کہا جی کہ مطلب جو الیکشن ایکٹ میں جو کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی جو کو ریزرو سیٹ نہ دیں تو اس کو انہوں نے مؤثر با ماضی کر دیا، ماضی سے اس کا اطلاق کرتے، تو انہوں نے کہا جی ہمارا جو حکم ہے وہ آ چکا ہے، وہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم جو ہے ہمارے حکم کو ختم نہیں کر سکتی جی کہ آپ ماضی سے جو سیٹیں ہیں وہ پی ٹی آئی کو نہ دیں، اور ریزرو سیٹ جو ہیں گورنمنٹ اور دوسری جماعتوں میں مال غنیمت کے طور پر ان کو تقسیم کر دیں۔ دوسرا ناظرین، سپریم کورٹ آف پاکستان انہوں نے بڑا وضاحت کے ساتھ انہوں نے پھر ایک مرتبہ کہہ دیا، انہوں نے کہا جی کہ جو ہم نے اپنا حکم دیا تھا، یہ سیاسی جماعتوں کا جو متناسب نمائندگی ہے اس کے مطابق ان کو ریزرو سیٹس دینے کے حوالے سے ہم نے آئین کے آرٹیکل 51 اور 106 کے تحت ان کو یہ حق دیا ہے۔ مخصوص نشستیں جو سیاسی جماعتوں کی متناسب نمائندگی کے تحت بنتی ہیں، ہم نے سیاسی جماعتوں کو ان کا وہ حق دیا ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے ڈیٹیل آرڈر میں کہا تھا، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے مکمل انصاف جو ہے، کمپلیٹ جسٹس جو ہے وہ کیا ہے، اور ہم نے پی ٹی آئی کو اس کی مخصوص نشستیں دی ہیں۔ اب اس پہ سپریم کورٹ نے مزید کہا، انہوں نے کہا جی کہ شارٹ آرڈر کے بعد جو گورنمنٹ کی جانب سے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی گئی ہے، اور جو فیصلہ انہوں نے ہمارا ہے، وہ ترمیم ہمارے فیصلے پر اثر نہیں رکھتی، وہ ہمارے فیصلے کو ختم نہیں کرتی یا ختم نہیں کر سکتی، ہمارا فیصلہ انٹیکٹ ہے۔ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے مزید ہم سے وضاحت مانگے بغیر، اب انہوں نے کہا جی کوئی آپ نے کوئی اپلیکیشن نہیں ڈالنی، آپ مزید وضاحت مانگے بغیر اس پر امپلیمنٹ کریں، صرف اور صرف آپ کے پاس ون آپشن کہ آپ نے اس پر امپلیمنٹ کرنا ہے، سپریم کورٹ کے جو آرڈر ہے اس پر عمل درآمد کرنا ہے۔ سپریم کورٹ انہوں نے یہ بھی کہا، انہوں نے کہا جی کہ جو سپریم کورٹ آفس ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فوری طور پر ہمارا جو فیصلہ ہے اس کی کاپی بھجوائے، اس کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر بھی اپلوڈ کیا جائے تاکہ تمام لوگ، تمام ادارے فوری طور پر ہمارا آرڈر جو ہے اس کو پڑھ لیں۔ ناظرین، سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ 8 ججز ہیں جنہوں نے فیصلہ دیا ہے۔ جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب جو ہیں، جو نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے، ان کی جانب سے یہ فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے تمام 8 ججوں نے یہ جو فیصلہ ہے اس کو لکھا ہے، اس کو جاری کیا ہے، یہ وضاحت جاری کی ہے۔ یہ دوسری وضاحت ہے جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جاری کی گئی ہے، اور یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ سی ایک موو ہے کہ سپریم کورٹ میں عموماً ایسا ہوتا نہیں ہے کہ وضاحت سپریم کورٹ جو اپنے فیصلوں پر دیتی پھرے، لیکن سپریم کورٹ نے اب اس پہ دوسری وضاحت بھی جاری کر دی ہے، اور اس کی ٹائمنگ بہت زبردست ہے۔ ایسی ٹائمنگ کہ گورنمنٹ جب کہ وہ اپنے نمبر پورے کر رہی تھی، اس کو نمبرز کی ضرورت تھی، اور اگر چونکہ اس کو یہ تھا کہ مولانا فضل عمر صاحب نہیں ملتے یا لوگوں کو وہ نہیں توڑ سکتے، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان سے وہ کو ریسکیو 1122 شاید کو بن جائے تو ان کو کوئی نشستیں مل جائیں، ریزرو سیٹ مل جائے تو وہ اپنی اینی ترمیم کریں۔ اب یہ پروسیس جو ہے وہ رک چکا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ رک چکا ہے۔ جو اسپیکر قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی جو پنجاب کے اسپیکر ہیں، انہوں نے جو
इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ख़त लिखे थे कि रिजर्व सीट हमें दें, वो अब जो हैं उनके वो लेटर ऑटोमेटिकली वो ख़त्म हो चुके हैं, कलअदम हो चुके हैं। वो आप समझे कि एक बेकार किस्म के लेटर हैं जिनकी कोई हैसियत और कोई अब वक़्त नहीं रहेगी, क्योंकि अब जो सीटें हैं रिजर्व सीट वो PTI को मिलनी है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने दूसरे वजाहत में ये सारा कुछ क्लियर कर दिया। उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन एक्ट का हमारे फैसले पर कोई असर नहीं होता। नाज़रीन, हमने आपको पिछले वीलॉग में भी ये बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक दिन बाद अभी एक बड़ा ऑर्डर जो है वो एक्सपेक्टेड है, और ये ऑर्डर लिखा भी जा चुका है। जैसे कि जजेस जो थे उनको दूसरी रजिस्ट्री ब्रांचों में भिजवाया गया था। ये 8 जो जजेस थे, जस्टिस मुनीब अख्तर किसी बेंच का हिस्सा नहीं थे, लेकिन ऑर्डर लिखा जा चुका था। ये हमने आपको पहले एक्सक्लूसिव खबर दी थी, और आज चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये अपना ऑर्डर जारी कर दिया है, हम आपके साथ शेयर करते चलें कि आप एक तरह से ये समझे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर इस ऑर्डर पर इम्प्लीमेंट नहीं करता तो आइंदा चंद रोज़ में, ज़्यादा नहीं चंद रोज़ में उसके ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत का ऑर्डर है वो भी आ सकता है। या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब रिजर्व सीट्स जो हैं PTI को नहीं दी, दूसरी जमातों में बांट दी, तो फिर भी जो तौहीन अदालत का हुक्मनामा है वो आ सकता है। ये हम आपको बता रहे हैं, ये अपडेट है। चूँकि गवर्नमेंट 25 अक्टूबर से पहले ये तरमीम करना चाहती है, चीफ जस्टिस काजी फाइसा के घर जाने से पहले ये तरमीम करना चाहती है, लेकिन अब जो लगता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है इससे सारा प्रोसेस एक दफ़ा रुक गया है। आइनी तरमीम का मामला जो है ये खटाई में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, ये थी अब तक की अपडेट, ये थी वो सूरत हाल जो कि आपके साथ शेयर करना थी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे नए वीलॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।